जी तो नाजिन, आज काशिफ अब्बासी के शो में आमिर इलियास राणा और इरशाद भट्टी के दरमियान काफ़ी शदीद बहस हो गई, और बहस भी इस बात पे हुई कि लाडला और लाडला प्लस कौन है असल में। तो इससे पहले भी इनकी काफ़ी लड़ाई हुई थी एक शो में, कामरान शाहिद के शो में, अगर आप मेरी पिछली वीडियो देखें तो आपको नजर आ जाएगा। तो आज क्या बहस हुई, आइए पहले वीडियो देखते हैं और फिर इस पर बात करते हैं। ये जो सारा, अब मुझे एक बात बताएं, बड़ी साहब पंजाब में नजर क्या आ रहा है? ये तो खैर एहतसाब तो सूब होता रहेगा, बल्ला शल्ला भी चलता ना चलता रहेगा, सारा काम चलता रहेगा। आईपीपी होगा क्या पंजाब में? कौन कौन दौड़ रहा है पहले ये बताएं, 100 मीटर की रेस है, कौन कौन है? सबसे पहले तो भाईजान, नवाज शरीफ साहब को सारे सवालों के जवाब मिल गए इस, और पहले कौम को जवाब मिल गए। अब हम पहली बात तो यह है कि आरटीएस के कमरे की इस मरतबा चाबी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ मेरे महबूब कायद को ले रहा, इस मरतबा बैठेगी या उठेगी उनकी मर्जी से उठेगी। दूसरी मरतबा है कि दूसरी बात है कि कभी भी कोई भी नहीं खैर से उन्होंने एहतसाब करना ना इंतकाम करना, क्योंकि इस वक्त वो बयानियां लेस हैं, मकबूलियत लेस हैं, परफॉर्मेंस लेस हैं, लिहाजा कुछ ना कुछ तो कहने को बात करनी है ना, तो वो बात करी जा रहे हैं और बात में कोई रब्त नहीं, कोई कुछ कुछ। अच्छा मुझे लगता है आमिर साहब भी आपसे इत्तेफाक नहीं करेंगे। अच्छा तीसरी बात अब मेरी साहब उसको डोंट टेक हिम लाइटली, इन चीजों में पोजीशन तो हमेशा लिया उन्होंने, एट द कॉस्ट ऑफ हिज गवर्नमेंट ही हैज टेकन अ पोजीशन। आप और मैं दोनों इधर ही है ना, तो उस वक्त मैं पूछूंगा यू एग्री विद मी और डोंट एग्री। ठीक है सर। दूसरी बात अब पनामा क्या पनामा सिर्फ अकामा था? पनामा सिर्फ अकामा? नहीं नहीं, मैं तो अच्छा, पनामा मैं तो अपार्टमेंट्स के बारे में आपके साथ हूं। क्या हाउस ऑफ शरीफ ने सारे सवालों के जवाब दिए? नहीं दिए। अच्छा क्या एवन फ्लैगशिप अलजीजिया सब सवालों के जवाब मिल गए? सारा झूठ था। चांस बनेगा ना? क्या इनका क्या अच्छा क्या पार्लियामेंट, अच्छा पार्लियामेंट में सिर्फ पार्लियामेंट में झूठ बोलना कोई नहीं है? सुप्रीम कोर्ट में जालसाजी कोई नहीं है? ये जीआईटी में 49 इजलास हुए जीआईटी में, और वैसे चलो ठीक है, रेपिटेशन आ गई ना? नहीं नहीं, रेपिटेशन नहीं आ गई। वो ठीक कह रहे हैं, उन्होंने एतराज उठा दिया, उन्होंने काफी मनोजवाब। आज आप मैच फिक्स करके खेल रहे हैं, आपको मुबारक हो खेलने। मैं तेरे नाल फिक्स की था, मैं अग्री कर रहा हूं जनाब स्पीकर, मैं अग्री कर रहा हूं आपसे स्पीकर, आपकी कुर्सी से मुझे ये दोबारा पहले सेगमेंट की बात जनाब स्पीकर मुझे ये कोई बात थोड़ी। अच्छा दूसरी बात ये कि आप सवालों के आपने जवाब नहीं दिए। मैंने कहा कोई नया सबूत आप लाए नहीं, आप बरी हो गए, और कहते हैं कि ये कुरेक्शन हो रही है। क्या कुरेक्शन हो रही है? कुरेक्शन इस तरह होती है जिस तरह ये कि जिस तरह वीआईपी प्रोटोकॉल से लाया गया, थोड़ा सा ड्रामा बेहतर कर लेते, थोड़ा सा नया बेहतर तरीके से सरेंडर हो जाता, थोड़ा सा अदालतें बेहतर तरीके से सरेंडर हो जाती, थोड़ा सा और बेहतर होनी चाहिए। नहीं नहीं, इन्होंने तकलीफ इन्होंने तो कभी हुई नहीं। क्यों कुछ चीजें होती है जो नंगे करके करते हैं, नहीं होनी चाहिए, बेहतर होता कि अगर आप आप निजाम को नंगा कर रहे हैं ना, फरमाइश पे निजाम उसने भी नंगा, इस निजाम तब भी नंगा हुआ था, निजाम आज भी नंगा हुआ। इस मरतबा लाडला जनाब स्पीकर आपसे पूछ रहे हैं, लाडला कौन है? एवरग्रीन लाडला कौन है? सुपर लाडला कौन है? ये जो कहानियां बनाई जा रही हैं, एक लाडला लो एक फ्री लो, किस तरह फिर मैं वो कहूंगा एक लाडला नाम है तो मैं किस तरह इस बहस का जवाब दूं? सर एक निजाम आपकी, अगर आपकी बात मैं मानता हूं, निजाम अगर उस वक्त नंगा हुआ था, निजाम आज भी नंगा हो रहा है ना, ये भी माने ना? नहीं, जब होगा तो करेंगे ना। इस मुल्क में आज लाडला कौन है ये बताएं? पट्टी साहब का सवाल है, इंसाफ मिला है? पट्टी साहब का सवाल है, लाडला कौन है? आज इंसाफ मिला है? लाडला मिला? लाडला नहीं, कह रहे लाडला कौन है? जो बिगाड़ा गया इस आईन कानून के साथ, नई लीगल ज्यूरिसप्रूडेंस बनाई गई, जनरल जिलानी से आज अक्टूबर तक लाडला नवाज शरीफ, उसके तहत नवाज शरीफ को पारी। आपने पनामा में कोई अकामा क्यों निकाला? नहीं निकालना चाहिए, लेकिन पनामा का जवाब तो दे। तीन चीज का नवाज पनामा का जवाब नहीं है। दो जजेस नवाज शरीफ का नाम नहीं है पनामा में, फील्ड के जवाब मिल गया। दो जजेस एवन फील्ड पे थे, आप नवाज शरीफ का नाम पनामा में निकाल दें, एवन फील्ड पे थे, मैं आपको एवन फील्ड का जवाब दे दूंगा। क्यों आप क्यों दे, आप क्यों उस वक्त देंगे? ये सवाल जब नॉमिनेशन क्यों जब इंतजार कर रहा है पहले मुझे उसका, ये फिल्मों के डायलॉग अमिताभ की फिल्मों के अच्छे, पहले उसका नाम ला के दो फिर उसका नाम ला के दो। शाहदान जिसका नाम था ना उसने ऑन किया, उसका नाम हुसैन है, जानते हैं उसे, और 2006 के लिए हाँ उसने ऑन किया, उससे पहले बेरर सर्टिफिकेट एक्ट टोटल, और कैसे पैसे भिजवाए, किसके नाम पे है, कैसे पैसे गए, ट्रकों कोई पैसों की बात ही नहीं है, ऊंटों पे गए, कच्ची पर्ची, हुसैन कुछ और कहता है, मियां साहब कुछ और कहते हैं, ये बेरर सर्टिफिकेट से कुछ और, दादे से पोते को आ गई, कैसे और जिंदा पोते को आई जिसने दादे के साथ मिलकर मिल चलाई सऊदी अरब। अच्छा आखिर पे आपको हमें पता है, पूछा कि ये कतलियों के हैं, यही जवाब दे दे, ये भी नहीं जवाब दिया, किसी ने जवाब तो है ही, जवाब छोड़े सर, सुपर डुपर लाडला है मेरे में, इसमें हर जगह पर कहीं कुछ ज्यादती है। मैं आपसे अग्री पार्शली थोड़ा सा अग्री करता हूं, मैं आपसे आप पूरा भी करें, एकामा शिकामा मैं मुझे उस टाइम भी समझ नहीं, एकामा पे फारक कर दिया, नायली हो गई, सजा देनी थी ना मुनीब साहब, लाडला, लेकिन
سیاستدان ہو ملک کا تین دفعہ کا وزیر اعظم ہو اور جواب نہ دینا یہ بھی میری سمجھ میں نہیں آتا بھائی جان. منیب صاحب لاڈلہ آج کل کون ہے؟ کوئکلی جواب دیں, پھر میں نے ایک اور چیز پوچھنی ہے آپ سے. یہ جواب مجھے رانا صاحب نہیں دے رہے ہیں. لاڈلے میرے نظر میں تو اس وقت پوری پی ایم ایل این اور میاں صاحب ہیں. تمہوں کو شک تو نہیں نا پاجی؟ میں نے پوچھ رہا ہوں. نہیں انہوں نے کیا پی ایم ایل این لاڈلے بھی رہے ہیں نا, تو تسی اگری کر دیو. کیوں کر اگری یار؟ اگری میں سوال کرو میں جواب دوں. مجھے یہ بتائیں صاحب, انہوں نے اگری میں کر لا اے کیڑی گل. یہ زرداری صاحب سے جب پوچھا جاتا ہے, مجھے جب زرداری صاحب سے پوچھا جاتا ہے کہ لاڈلا بلاول صاحب میاں صاحب کو کہہ رہے ہیں, وہ کیوں نہیں مانتے اس چیز کو؟ دیکھیں نا ادھر کیا گیم چل رہی ہے پارٹی کے اندر, پیپلز پارٹی میں تقسیم کیوں ہے؟ دیکھیں بات بڑی سیدھی سی ہے. میاں صاحب اس پوزیشن میں ہیں کیونکہ میاں صاحب نے جو, یار میں ایک ساؤنڈ اور سنانا چاہتا ہوں, مجھے دونوں چیزیں کا جواب دے دیں. کل زرداری صاحب نے بھٹو صاحب کے کیس کے اوپر جو کل پریس کانفرنس میں بلاول صاحب نے معافی چاہی, انہوں نے, میں بھی وہی غلطی کر رہا ہوں جو انہوں نے کی. سنیے گا, قائد عوام شیخ ظفر علی بھٹو پہ جو الزام تھا کہ آپ نے فلاں بندے کو قتل کرنے کی کوشش کی, وہ بندہ زندہ ہے. آج بھی آپ کے سامنے پریس کانفرنس کر رہا تھا, کورٹ میں موجود تھا, مگر شہید ذوالفقار علی بھٹو کو اس کو قتل کرنے شہید کر دیا گیا. منیب صاحب اچھا یہ تو میں کیا کہوں, میں اس پہ یہ صرف آپ سنانے کے لیے. لیکن زرداری صاحب اور بلاول میں کیا بات ہے کہ ایک لاڈلا کہتا ہے کہتا سلیکٹڈ ہے, دوسرے کہتے نہیں جی ہم تو عمران خان کی بات کر رہے. بلاول یہ بات بڑی ایسے آکاش صاحب, میں صرف اتنا کہوں گا, دیکھیں بات ہے ایک ڈویڈنڈ کی. وہ ڈویڈنڈ جو میاں نواز شریف صاحب نے حاصل کیا ہے پچھلے ایک ڈیڑھ سال کے اندر, وہ اس کے وہ بینیفٹ جو میاں صاحب نے حاصل کیا ہے چند عام معاملات کے اندر اور چند عام فیصلے کر کے. اب ظاہری بات ہے اس کے اندر باقیوں کا خیال تھا کہ انہیں بھی شیئر ملے گا. وہ ظاہری بات ہے جب کوئی آپ کام کرتے ہیں تو پھر اس کا کوئی فائدہ بھی ہوتا ہے نا, تو پھر ظاہری بات ہے باقیوں کو لگا کہ بھئی ہمیں بھی اس کا کوئی نہ کوئی فائدہ ملے گا. لیکن سیاست کے اندر کیونکہ جو کام آپ کے ہاتھ سے ہوتا ہے یا جو آپ نے کیا ہوتا ہے اس کا یا پورا فائدہ یا پورا نقصان آپ ہی اٹھائیں گے, یہ بھی ایک ان سیٹ سا رول ہے. مسئلہ یہ ہے کہ جیسے میاں نواز شریف صاحب کو ہٹایا گیا اس وقت, اسٹیبلشمنٹ نے ہٹایا 2017 کے اندر اور جج صاحبان کو مل کے ہٹایا, تو اس کے بینیفیشری کون بنے؟ میاں نواز شریف, عمران خان صاحب. اب عمران خان صاحب نے پچھلے سال ایک سازش کے اندر وہ گوڑے تھے پھنسے ہوئے, اور وہ پھنسے ہوئے کیا شامل تھے؟ وہ تھے کہ آرمی چیف آصف منیر صاحب, جنرل آصف منیر صاحب آرمی چیف نہ بنے. وہ اس ظاہری بات ہے اس سازش کے اندر ان کو شامل ہوئے اور پھر ایک کے بعد دوسری اٹمپٹس کیے 9 مئی تو بعد کی اٹمپٹس میں آتا ہے, تو اب اس کا خمیازہ بھگت رہے. کوئکلی سر آخری دے سکتے بینیفٹ اس کا پی ایم ایل این اٹھا رہی, لیکن میرا خیال ہے پی ایم ایل این کا بینیفٹ پہلے شروع ہو گیا تھا. کس نے بھیجوایا تھا؟ سر آخری سوال, ہاں یا نا, میاں صاحب خان نے بھیجوایا تھا جی باہر؟ عمران خان نے باہر بھیجوایا تھا. جنہوں نے تو دوستو جیسا کہ آپ لوگوں نے گفتگو سنی کاشف عباسی کی, ارشاد بھٹی کی اور عامر الیاس رانا کی, اور اس کے ساتھ ساتھ منیب فاروق کی, تو بیسیکلی اگر پچھلے دنوں میں نے ایک ویڈیو اپلوڈ کی تھی جس میں کامران شاہد کے شو میں ان کی کافی لڑائی ہو گئی تھی, عامر الیاس رانا اور یہ جو ارشاد بھٹی ہے, اور اس میں بھی انہوں نے یہی کہا تھا کہ یار آپ تجزیہ نگار ہیں, آپ کوئی ان کی پارٹی کا حصہ نہیں ہے. عامر الیاس رانا ان کو ایسے ڈیفینڈ کر رہا ہوتا ہے جیسے ان کی پارٹی کا حصہ ہے. تو یہی بات یہاں پہ بھی ہوئی ہے, اصل بات جو تھی وہ لاڈلے کی ہو رہی تھی. اور منیب فاروق نے بھی, حالانکہ منیب فاروق بھی دیکھا جائے تو ایک لفافہ صافی ہے, لیکن اس نے بھی کاشف عباسی کے شو میں یہی کہا کہ نون لیگ اور نواز شریف یہ سارے ہی لاڈلے ہیں. اچھا اب لاڈلا بیسیکلی کیا ہوتا ہے؟ لاڈلا میں آپ کو بتا دوں, جو ابو دا لا ہوتا ہے, یعنی کہ جس پہ کوئی بھی کیسز ہیں یا کوئی بھی وہ جرم کرتا ہے اس پہ لاگو نہیں ہوتا, یا جو اس کے اوپر کیسز ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں, اور یہی کچھ ہو رہا ہے. تو یہ جو بار بار کہتے ہیں نا کہ عمران خان لاڈلا ہے, بھائی وہ اگر وہ لاڈلا ہے تو وہ پھر جیل میں کیوں پڑا ہوا ہے ابھی تک؟ اس کے اوپر 200+ کیسز ہیں, جیل میں وہ پڑا ہوا ہے اور چھوٹی سی اس کو بیرک دی گئی ہے. یہ تو باتیں ہی ہیں نا کہ جی
इमरान खान को ये फैसिलिटी दी जाती है, वो फैसिलिटी दी जाती है, हमें क्या पता, हमने जाके तो नहीं देखा। इससे पहले अटक जेल में रखा हुआ था, अडियाला में तो बाद में लाए हैं, और अटक जेल में जो हालत हुई थी वो आप लोगों के सामने है। तो ये मतलब 100 दफ़ा कह लीजिए इमरान खान लाडला है, उससे कुछ भी नहीं होता। लाडला होता तो बाहर होता। अभी तक तो नवाज शरीफ के केसेस माफ किए जा रहे हैं, इमरान खान का तो सुना ही नहीं जा रहा केस जिसमें उसकी बरियत हो सकती है। उसको जबरदस्ती अंदर रखा जा रहा है, उसकी पार्टी को क्रश किया जा रहा है, उसके बंदे तोड़े जा रहे हैं, उनसे प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करवाई जा रही है, ये होता है लाडला। तो बेसिकली जो नवाज शरीफ जो है वो लाडला नहीं, लाडला प्लस हो चुका है। तो व्यूअर्स आपका इस बारे में क्या ख्याल है, अपनी राय का कमेंट बॉक्स में जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।